अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है कि नया एपिसोड आपने देख लिया होगा। और जैसा कि मैंने बताया था कि कराची बे कमांडर लुकास और सोफिया को अपनी गाड़ी में छुपा कर बचाएगा, बिल्कुल वैसा ही हुआ। और मैंने ये भी बताया था कि बाला खातून के लिए सोफिया जो गात लगाएगी तो इस मंसूबे में भी कराची बे ज़रूर शामिल होगा। और आपने देख लिया कि कराची बे ने उस्मान बे के मंसूबे के हवाले से लुकास और सोफिया को खबर देकर सोफिया और लुकास के इस गात वाले मंसूबे को कामयाब बनाया। इसके अलावा नाजरीन, मेरे और भी बहुत सी पेशन गोइयाँ दुरुस्त साबित हुई हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अब इस अगले एपिसोड का पहला शानदार ट्रेलर भी आ चुका है, जिसमें एक तरफ सोफिया को बाला की बेटी हलीमा को अगवा करते हुए दिखाया गया है, और जिससे यह साबित हो चुका है कि सोफिया की बेटी पोइना बाला खातून की बेटी हलीमा ही है। लेकिन अब सवाल यह है कि अगर हलीमा को सोफिया बचपन में अगवा करके ले गई थी तो फिर बाला खातून ने जिस बच्ची को दफनाया था वो बच्ची कौन थी? क्योंकि आपने बाला खातून को हलीमा को याद करते हुए और उसकी कब्र पर रोते हुए कई बार देखा होगा। अगर वो फौत होने वाली बच्ची हलीमा नहीं थी तो फिर बाला खातून ने उसे पहचाना क्यों नहीं? क्या वो बच्ची हलीमा की हमशक्ल थी? और अगर वो हलीमा की हमशक्ल भी थी तो फिर भी बाला खातून ये धोखा कैसे खा गई? क्योंकि नाजरीन, माँ और बच्चे का तो रूहानी रिश्ता होता है। माँ अगर अंधी भी हो तब भी हर हाल में अपने बच्चे को पहचान लेती है। इसके अलावा नाजरीन, उस्मान बे कैसे धोखा खा गए कि किसी दूसरे की बच्ची को अपनी बच्ची समझकर दफना बैठे। दूसरी तरफ नाजरीन, उस्मान बे ने बेगम खातून, बेहान बे और गेंजर बे को शक की बुनियाद पर जेल में डाल दिया है। ये तो हम सब जानते हैं कि असली मुजरिम गेंजर बे है, लेकिन बज़ाहिर बेगम खातून मुजरिम साबित होती हुई दिखाई गई है, क्योंकि एक तो सारे सबूत उसके खिलाफ हैं और दूसरा बुरान और जरकुताई जैसे सच्चे और करे लोग उसके खिलाफ गवाही दे रहे हैं, क्योंकि इन दोनों ने उसे रात के वक्त कराची बे के साथ मुलाकात करते हुए देख लिया था। तो अब सवाल यह है कि बेगम खातून ने रात के वक्त कराची बे के साथ वो खुफिया मुलाकात क्यों की होगी? क्या अपने मकसद में कामयाबी से मायूस होकर बेगम खातून ने कराची बे के साथ मिलकर उस्मान बे के खिलाफ कोई साजिशी मंसूबा बनाया होगा जो उसके गले पड़ जाएगा? और अगर ऐसा है नाजरीन, तो क्या कराची बे बेगम खातून को बचाने की कोशिश करेगा, या फिर बुरान और जरकुताई की बात मानकर उस्मान बे बेगुनाह बेगम खातून को सजा देंगे? और नाजरीन, रियासत से गद्दारी की सजा तो मौत ही होती है। इसलिए अब सवाल यह है कि बेगम खातून कैसे बेगुनाह साबित होगी और कौन बेगम खातून को बेगुनाह साबित करेगा, जबकि बज़ाहिर सारे सबूत उसके खिलाफ ही जाते हैं। इसके अलावा नाजरीन, इस पहले ट्रेलर में बाला खातून को इतने अहम मौके पर क्यों नहीं दिखाया गया है? क्या सोफिया ने बाला खातून को शहीद किया होगा, या फिर वो शदीद ज़ख्मी होने की वजह से बिस्तर पर पड़ी ज़ेरे इलाज होगी, और या फिर उस्मान बे ने उसे निहायत ही अहम फरीज़ा सौंप दिया होगा? आइए जानते हैं, इसलिए वीडियो को आखिर तक देखिए और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। नाजरीन, सबके जहनों में यही सवाल गर्दिश कर रहा होगा कि दफनाते वक्त बाला खातून ने अपनी बेटी हलीमा को क्यों नहीं पहचाना था। तो नाजरीन, अगर ट्रेलर में आपने गौर किया हो तो बाला खातून ने अपनी बेटी हलीमा को तेज बहते हुए पानी के किनारे बिठाया हुआ था। इसलिए बहुत मुमकिन है कि बाला खातून काई कबीले के दूसरे खवातीन के साथ किसी काम में मसरूफ हो गई होगी, क्योंकि अगर आपने गौर किया हो तो हलीमा खवातीन से दूर तने तनहा अपने साथ खेलती हुई नजर आई है, और सारी खवातीन को दूर अपने अपने कामों में मगन देखकर ही सोफिया ने हलीमा को अगवा कर लिया है। इसलिए नाजरीन, हो सकता है कि काफ़ी अरसा गुजरने के बाद जब बाला खातून हलीमा को गायब देखेगी तो वो चिल्लाएगी, क्योंकि उसे पूरा यकीन हो गया होगा कि हलीमा पानी में गिरकर डूब गई है और पानी का तेज़ बहाव उसे कहीं दूर ले गया है। क्योंकि नाजरीन, बाला खातून उन सिपाहियों को चप्पा चप्पा ढूंढने का हुक्म दे रही है जो पानी में हलीमा को तलाश करने में मसरूफ़ हैं। और इसके साथ साथ नाजरीन, ये भी मुमकिन है कि हलीमा को अगवा करने के साथ साथ सोफिया ने बाला खातून के खाने में ज़रूर कोई जहरीली चीज़ मिलाई होगी। इसलिए बहुत मुमकिन है कि हलीमा को ढूंढ ढूंढ कर शाम होने के बाद जब बाला खातून अपने कबीले गई होगी तो जहर के असर की वजह से शदीद बीमार हो गई होगी, और या फिर यह भी मुमकिन है कि हलीमा के खो जाने के गम में वो शदीद बीमारी में मुब्तला हो गई होगी, और शदीद बीमारी की वजह से बेहोशी के आलम में बाला खातून हलीमा के दफनाने के रस्म में शरीक नहीं हो पाई होगी,
اور پھر ہوش میں آنے کے بعد اسے حلیمہ کا قبر دکھایا گیا ہوگا، اور اس کے ساتھ یہ بھی بہت ممکن ہے کہ کئی دن گزرنے کے بعد ڈھونڈتے ڈھونڈتے سپاہیوں کو کسی بچی کی مسخ شدہ لاش ملی ہوگی، جس کو عثمان بے نے حلیمہ سمجھ کر دفنایا ہوگا، کیونکہ ناظرین عثمان بے کو پکا یقین تھا کہ حلیمہ پانی میں ڈوب کر مر گئی ہے۔ یہی ممکن نظر آتا ہے کیونکہ ماں اپنے بچے کے ایک انگلی بھی دیکھ کر بتا سکتی ہے کہ وہ اس کا بچہ ہے یا نہیں ہے۔ دوسری طرف ناظرین ایسا لگ رہا ہے کہ اس دفعہ بیگم خاتون ناکردہ گناہ کے جرم میں بری پسنے والی ہے، کیونکہ بظاہر سارے ثبوت بیگم خاتون کے خلاف ہیں۔ لیکن ناظرین بیگم خاتون اگرچہ کاراسی بے کے ساتھ ملاقات کرے گی، کیونکہ ممکن ہے کہ کاراسی بے بیگم خاتون کو اس خفیہ ملاقات پر کسی نہ کسی طریقے سے مجبور کر لے اور اسے ہر حال میں اس کا بیعت کرنے کی دھمکی بھی دے دے، اور اس ملاقات کو دیکھ کر بوران وزیر کوتائی یہ پکا بیگم خاتون اور کاراسی بے کا عثمان بے کے خلاف ایک سازشی منصوبہ سمجھے۔ لیکن ناظرین بیگم خاتون کسی بھی قیمت پر عثمان بے کو نقصان نہیں دے سکتی، کیونکہ اگر وہ ایسا چاہتی تو پچھلی ایپیسوڈ میں عثمان بے کا تپڑ کھانے کے بعد جب یوسف نے غصہ کیا تھا تو وہ ہرگز یوسف کو نصیحت کر کے ٹھنڈا نہ کرتی، کیونکہ ناظرین وہ عثمان بے کو پسند کرتی ہے، اس لیے کسی بھی قیمت پر وہ عثمان بے کو نقصان ہرگز نہیں دے گی۔ اور یہ بھی بہت ممکن ہے کہ بری طرح پھنس جانے کے بعد گونجا خاتون بیگم خاتون کے بارے میں عثمان بے کو ساری سچائی بتا دے، وہی سچائی جو وہ بالا خاتون کو بتانا چاہتی تھی، اور بہت ممکن ہے کہ اسی سچائی کی وجہ سے وہ بے گناہ بھی ثابت ہو جائے۔ البتہ بالا خاتون کے حوالے سے بیگم خاتون کی نیت صاف نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بھی وہ کوئی ایسا کام نہیں کرے گی جس سے عثمان بے کی بدنامی یا اسے کوئی نقصان ہو۔ البتہ بالا خاتون کو گرانے کے لیے وہ گونجا اور ہولوفیرا کے درمیان مسائل پیدا کرنے سے باز نہیں آئے گی، لیکن اب گونجا بھی سچائی جان چکی ہے، اور مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ بیگم خاتون کسی لڑائی کے دوران عثمان بے پر ہونے والے وار کے آگے ہو کر اپنی جان دے دے گی۔ دوسری طرف ناظرین ایسا لگ رہا ہے کہ صوفیہ نے بالا خاتون کو شدید زخمی کیا ہوگا، کیونکہ وہ عثمان بے کے اتنے اہم دیوان میں بھی نظر نہیں آئی، ورنہ وہ ہر خاص فیصلے والے دیوان میں عثمان بے کے نائب کی حیثیت سے ضرور موجود ہوتی ہے۔ لیکن ایسا لگتا ہے کہ آخری لڑائی میں صوفیہ نے اسے بری طرح سے زخمی کیا ہوگا، کیونکہ ناظرین اگر آپ نے غور کیا ہو تو پچھلی ایپیسوڈ کے آخری سین میں عثمان بے کے آتے وقت اور بالا خاتون کو پکارتے وقت بالا خاتون کی توجہ عثمان بے کی طرف ہو گئی تھی اور اس کی دفاعی پوزیشن کمزور پڑ گئی تھی، اور اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہوئے صوفیہ اپنے وار میں کامیاب ہو گئی تھی اور اس نے بالا خاتون کی پیٹھ میں اپنی تلوار گھسائی تھی۔ لیکن دوسری طرف ناظرین کیا آپ کے خیال میں پوئنا انجانے میں کائی قبیلے کا کوئی بڑا نقصان کرے گی یا نہیں؟ کمنٹس میں مجھے ضرور بتائیں، اور ہماری اس ویڈیو کو بھی لائک کیجیے۔ اگلی ملاقات تک خدا حافظ۔